बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। यूनिट 1 है ये 9th क्लास का, जिसका हम पैराग्राफ 9 जो है उसकी ट्रांसलेशन, डिफ़िकल्ट वर्ड्स, मीनिंग, सिनोनिम्स और एंटोनिम्स करने वाले हैं। और सबसे पहला वर्ड है एम्ब्यूड विथ। एम्ब्यूड विथ सरशार, भरा हुआ, फुल ऑफ, इन्फ्यूज्ड विथ। और इनडिफरेंट और एम्प्टी जो है वो इसके एंटोनिम्स हो सकते हैं। रिजॉल्व, अज़म, इरादा, डिटर्मिनेशन और विल पावर। और इंडिसीजन और कवर्डाइस जो है वो इसके एंटोनिम्स हो सकते हैं। एनकाउंटर, सामना करना, फेस करना, फेस, मीट, रन इनटू जो है वो इसके सिनोनिम्स हैं। अवॉइड और सेपरेशन जो है वो इसके एंटोनिम्स हो सकते हैं। ग्रेस, वक़ार, डिग्निटी, एलिगेंस, इंडिसेंसी इसका एंटोनिम है। डिग्निटी, अज़मत, शान, ऑनर, ग्रेस। और डिसऑनर जो है वो इसका एंटोनिम है। इन नो टाइम, बिला ताख़ीर, जल्द ही। सून, विदाउट डिले, स्लोली जो है वो इसका एंटोनिम है। एलिवेटेड, बुलंद किया, सरफराज किया, ऊपर पहुंचा दिया। रेज्ड और अपलिफ्टेड। और लोअर जो है वो इसका एंटोनिम है। डोमेन, हल्का, इलाका, रियल्म, एरिया। इसका कोई सिनोनिम एंटोनिम तो ऐसा सच नहीं मिला। ड्राइविंग फोर्स, मुहर्रिक ताकत, तहरीकी क़ुव्वत, ऐसी ताकत जो है तहरीक दे, जो मुतहर्रिक करे, मोटिवेट करे। मोटिवेशन और इंस्पिरेशन इसके सिनोनिम्स हैं। और डिस्करेजिंग जो है वो इसका एंटोनिम है। कॉन्क्वेस्ट, फतह, विक्ट्री, सक्सेस। और डिफीट इसका जो है वो एंटोनिम है। एवरलास्टिंग, हमेशा रहने वाला, अटर्नल, परपीचुअल। और जो है टेम्परेरी इसका जो है एंटोनिम है। इम्प्रेशन, असर, तासुर, अफेक्ट, इम्पैक्ट। और स्टार्ट जो है वो इसका एंटोनिम है। यूनिवर्सली, आलमगीर तौर पर, कॉमनली और इंटरनेशनली कह सकते हैं। और लोकली जो है वो आप इसका एंटोनिम, नियर एंटोनिम कह सकते हैं। एक्नॉलेज्ड, तस्लीम किया, एक्सेप्टेड और डिक्लेयर्ड। और डिसअप्रूव्ड जो है वो इसका एंटोनिम है, यानी मंजूर ना किया, तस्लीम ना किया। इन्फ्लुएंशियल, असर अंगेज, बाअसर, डायनामिक और पावरफुल। और इनफेक्टिव जो है वो इसका एंटोनिम है। फिगर, शख्सियत, हस्ती, पर्सनैलिटी। थियोलॉजी, मज़हब, मज़हबी अक़ायद। रिलीजियस टीचिंग आप कह सकते हैं। और स्केप्टिसिज्म और डिसबिलीफ जो है वो इसके एंटोनिम्स हैं। एथिकल, अखलाकी, मॉरल, राइट। और अनएथिकल और इमोरल जो है वो इसके एंटोनिम्स हैं। प्रोजलिटाइजिंग, फैलाना, तबलीग करना। प्रीचिंग और स्प्रेडिंग जो है वो इसके सिनोनिम्स हैं। रिजेक्टिंग मतलब ठुकरा देना जो है वो इसका एंटोनिम कह सकते हैं। एस्टेब्लिशिंग, कायम करना। सेटिंग अप और इनिशिएटिंग, आगाज़ कर देना किसी चीज़ का। और डिसॉल्विंग, ख़त्म कर देना जो है इसका एंटोनिम हो सकता है। रैंक, दर्जा, रुतबा, ग्रेड और स्टेटस जो है इसके सिनोनिम्स हैं। इसका भी आज सच कोई एंटोनिम तो नहीं मिला। अब आगे उर्दू ट्रांसलेशन की तरफ आते हैं। सबसे पहला सेंटेंस है, एंड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिड गो द वे अल्लाह अलमाइटी हैड चोजन फॉर हिम। एंड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिड गो, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए, चलते गए। द वे, उसी रास्ते पर, अल्लाह अलमाइटी हैड चोजन, जो अल्लाह ताला ने मुंतखब फरमाया था, चुन लिया था, फॉर हिम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, यानी मुराद इंसानियत के लिए। बा मुहावरा तर्जमा इस तरह से बनेगा, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी रास्ते पर चले जो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुंतखब फरमाया था। Imbued with divine guidance and firm resolve, the Rasul sallallahu alaihi wasallam encountered all the challenges with grace and dignity. Imbued with divine guidance, imbued full of, भरे हुए होकर, यानी सरशार होकर, और with divine guidance, अल्लाह ताला की रहनुमाई से, and firm resolve, और पुख्ता अज़म से, यानी अल्लाह की रहनुमाई और पुख्ता अज़म से सरशार होकर, द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एनकाउंटर्ड, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सामना किया, फेस किया। ऑल द चैलेंजेस, तमाम मुश्किलात का सामना किया। विद ग्रेस एंड डिग्निटी, अज़मत और वक़ार के साथ। ग्रेस, वक़ार, डिग्निटी, अज़मत। बामुहावरा तर्जमा इस तरह से बनेगा, अल्लाह ताला की रहनुमाई और पुख्ता अज़म से सरशार होकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुश्किलात का सामना अज़मत और वक़ार के साथ किया।
In no time, he sallallahu alaihi wasallam elevated man to the highest possible level in both spiritual and worldly domains. In no time, بلا تاخیر یا جلد ہی یا بغیر کسی تاخیر کے ہی صلی اللہ علیہ وسلم ایلیویٹڈ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سرفراز کیا، بلند کیا، مین انسان کو، ٹو دا ہائیسٹ پاسبل لیول، ممکنہ بلند ترین درجے تک، یعنی آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کا درجہ ممکنہ بلند ترین درجے تک اونچا کر دیا، بلند کر دیا، ان بوتھ دونوں لحاظ سے، اسپرچولی روحانی لحاظ سے بھی، اینڈ ورلڈلی ڈومینس اور دنیاوی لحاظ سے بھی، یعنی دنیاوی اور روحانی دونوں حلقوں میں، دونوں لحاظ سے۔ بامحاورہ ترجمہ اس طرح سے بنے گا، جلد ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روحانی اور دنیاوی دونوں حلقوں میں انسان کو ممکنہ بلند ترین درجے تک پہنچا دیا۔ He sallallahu alaihi wasallam also a driving force. He sallallahu alaihi wasallam was also a driving force کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک متحرک کرنے والی قوت بھی تھے. Behind the Arab conquest، عربوں کی فتوحات کے پیچھے، which have created an everlasting impression on human history. آپ صلی اللہ علیہ وسلم he was بامحاورہ ترجمہ اس طرح سے بنے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرب فتوحات کے پیچھے ایک متحرک کرنے والی قوت بھی تھے جس نے انسانی تاریخ پر ہمیشہ رہنے والا اثر چھوڑا ہے۔ No wonder he is universally acknowledged as the most influential figure in history. No wonder، کوئی حیرت کی بات نہیں۔ He is universally acknowledged کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عالمگیر طور پر مانا جاتا ہے، سراہا جاتا ہے، as the most influential figure، سب سے زیادہ اثر انگیز شخصیت، سب سے زیادہ اثر انگیز ہستی کے طور پر ان ہسٹری، تاریخ کی۔ بامحاورہ ترجمہ اس طرح سے بنے گا، کوئی حیرت نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عالمگیر طور پر تاریخ کی سب سے زی اثر شخصیت مانا جاتا ہے۔ In the words of Mikhail Hart، a great historian، in the words of Mikhail Hart، کہ ایک عظیم تاریخ دان مخائل ہارٹ کے الفاظ میں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم was responsible for both the theology of Islam and its main ethical and moral principles. محمد صلی اللہ علیہ وسلم however was تاہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم was responsible، ذمہ دار تھے، for both دونوں چیزوں کے ہی، the theology of Islam، اسلام کے مذہب کے بھی، and its main ethical and moral principles، اور اس کے یعنی اس مذہب کے مرکزی مذہبی اور اخلاقی قوانین کے بھی، یعنی دونوں چیزوں کے، مذہب اور مذہب کے اخلاقی اور مذہبی قوانین دونوں کے ہی ذمہ دار تھے۔ بامحاورہ ترجمہ اس طرح سے بنے گا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاہم مذہب اسلام اور اس کے مرکزی مذہبی اور اخلاقی اصول دونوں کے ہی ذمہ دار تھے۔ In addition، he played a key role in proselytizing the new faith and in establishing the religious practices. In addition، مزید یا علاوہ ازیں، he played a key role، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مرکزی کردار ادا کیا، in proselytizing، تبلیغ کرنے میں، the new faith، نئے عقیدے کی، and in establishing اور قائم کرنے میں، نفاذ میں، the religious practices، مذہبی اعمال کے۔ بامحاورہ ترجمہ اس طرح سے بنے گا، علاوہ ازیں نئے عقیدے کی تبلیغ اور مذہبی اعمال کے نفاذ میں انہوں نے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مرکزی کردار ادا کیا۔ In fact، as the driving force behind the Arab conquest، he may well rank as the most influential political leader of all time۔ In fact، در حقیقت as the driving force، ایک متحرک کرنے والی، حرکت میں لانے والی قوت کے طور پر، behind the Arab conquest، یعنی عربوں کی فتوحات کے پیچھے متحرک کرنے والی قوت کے طور پر، he may well rank، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت بہتر طور پر ہم درجہ دے سکتے ہیں، as the most influential political leader، سب سے زی اثر سیاسی رہنما کا of all time، تمام زمانوں کے۔ بامحاورہ ترجمہ اس طرح سے بنے گا، در حقیقت عرب فتوحات کے پیچھے متحرک کرنے والی قوت کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہتر طور پر تمام زمانوں کے بہترین سیاسی رہنما کا درجہ دیا جا سکتا ہے۔ The Arab conquest of the century have continued to
play an important role in the human history ڈاؤن ٹو دا پریزنٹ ڈے. دا عرب کانکویسٹ، عربوں کی فتوحات آف دا 7th century، 7ویں صدی کی، یعنی 7ویں صدی کی جو عربوں کی فتوحات ہیں، ہیو کنٹینیوڈ ٹو پلے این امپورٹنٹ رول، اہم کردار ادا کرتی رہی ہیں ان ہیومن ہسٹری، انسانی تاریخ میں، ڈاؤن ٹو دا پریزنٹ ڈے، آج کے دن تک، آج تک. محاورہ ترجمہ اس طرح بنے گا، عربوں کی 7ویں صدی کی فتوحات انسانی تاریخ میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں، آج تک اہم کردار ادا کر رہی ہیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.